बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, निगरान हुकूमत का जाते जाते महंगाई का एक और जोरदार झटका। पेट्रोल के बाद बिजली भी महंगी कर दी गई है। फी यूनिट कीमत में 4 रुपये 56 पैसे का इजाफा। नेपरा की जानिब से बिजली महंगी करने का नोटिफिकेशन जारी। इजाफा दिसंबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली सार्फिन को फरवरी के बिलों में इजाफी अदायगियां करना होंगी। कीमतों का इतलाक 1 माह के लिए होगा। अहम खबर है आप तक पहुंचा रहे हैं कि निगरान हुकूमत का जाते जाते महंगाई का एक और जोरदार झटका। पेट्रोल के बाद बिजली भी महंगी कर दी गई है। फी यूनिट कीमत में 4 रुपये 56 पैसे का इजाफा कर दिया गया। नेपरा की जानिब से बिजली महंगी करने का नोटिफिकेशन भी जारी। इजाफा दिसंबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली सार्फिन को फरवरी के बिलों में इजाफी अदायगियां करना होंगी। कीमतों का इतलाक 1 माह के लिए होगा। अहम खबर है महंगाई का एक और जोरदार झटका। पेट्रोल के बाद बिजली भी महंगी कर दी गई है। फी यूनिट कीमत में 4 रुपये 56 पैसे का इजाफा कर दिया गया। नेपरा की जानिब से बिजली महंगी करने का नोटिफिकेशन भी जारी। इजाफा दिसंबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली सार्फिन को फरवरी के बिलों में इजाफी अदायगियां करना होंगी। कीमतों का इतलाक 1 माह के लिए होगा। अहम खबर है आप तक पहुंचा रहे हैं कि निगरान हुकूमत का जाते जाते महंगाई का एक और जोरदार झटका। पेट्रोल के बाद बिजली भी महंगी कर दी गई है। फी यूनिट कीमत में 4 रुपये 56 पैसे का इजाफा किया गया। नेपरा की जानिब से बिजली महंगी करने का नोटिफिकेशन भी जारी। इजाफा दिसंबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली सार्फिन को फरवरी के बिलों में इजाफी अदायगियां करना होंगी। कीमतों का इतलाक 1 माह के लिए होगा। अहम खबर है आप तक पहुंचा रहे हैं कि निगरान पंजाब हुकूमत का जाते जाते महंगाई का एक और जोरदार झटका। फी यूनिट कीमत में 4 रुपये 56 पैसे का इजाफा कर दिया गया है। और अहम खबर यह है कि वासा लाहौर ने तारीख रकम कर दी है। वासा लाहौर ने तारीख में पहली बार 1 अरब 46 करोड़ रुपए का रेवेन्यू इकट्ठा कर लिया। तमाम अफसरानो अमले की खुसूसी मेहनत से हमें ये तारीखी कामयाबी मिली है। ये उनकी जानिब से बयान भी जारी किया गया है। अहवाल जानेंगे, ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ हैं। ज़ैन, बताइए, वासा ने अहम संगमील अबूर किया है। बिल्कुल, वासा इंसानिया की इस वक्त तमाम तर तवज्जो इस चीज पर मरकूज है कि अदारे की जो मुआशी सूरत हाल है उसको बेहतर बनाया जाए। इसके तनाजुर में जो डिफॉल्टर्स हैं उनसे रिकवरियां की जा रही हैं और वासा के रेवेन्यू में इजाफा किया जा रहा है। अब वासा लाहौर की जानिब से ये अहम संगमील अबूर किया गया है कि वासा लाहौर ने तारीख में पहली बार 1 अरब 46 करोड़ रुपए के रेवेन्यू की कलेक्शन कर ली है। IMD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत इजलास हुआ जिसमें रेवेन्यू कलेक्शन का जायजा लिया गया और डायरेक्टर रेवेन्यू की जानिब से ये रिपोर्ट पेश की गई कि वासा लाहौर की जानिब से 1 अरब 40 करोड़ रुपए से ज्यादा जो रेवेन्यू है उसकी कलेक्शन की गई है। इस मौका पर MD वासा की जानिब से तमाम डायरेक्टर्स और रेवेन्यू विंग के अफसरान और अमले को बेहतरीन रेवेन्यू कलेक्शन पर शाबाशी दी गई। MD वासा का कहना था कि तमाम अफसरान और अमले की खसूसी मेहनत से इन्हें ये तारीखी कामयाबी मिली है और मुस्तकबिल में भी इसी मेहनत और अज़म के साथ रेवेन्यू कलेक्शन में मजीद इजाफा मुमकिन बनाया जाएगा। ठीक है, ज़ैनुल आबिदीन अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। इंतखाबी मैदान सजने को तैयार, हलकों के मसाइल भी बेशुमार। NA-120 भी मसाइल की आमाजगाह। अहले इलाका उम्मीदवारों से ज़्यादा पुरुमीद नज़र नहीं आते। अहले इलाका ने इस हवाले से एतराज़ात भी उठाए। रिपोर्ट करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर। इलेक्शन सरगर्मियां और हलकों की सूरत हाल। मुस्लिम लीग नून का गढ़ समझा जाने वाला हलका NA-120 मसाइल से दो चार। हर तरफ कचरे के ढेर, सड़कें टूट फूट का शिकार। इस हलका से मुस्लिम लीग नवाज के सरदार अयाज सादिक, पीपल्स पार्टी के मुनीर अहमद, जमात इस्लामी के रशीद अहमद और तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आजाद उम्मीदवार राशिद अली मैदान में हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के टिकट पर राशिद करामत इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। अहले इलाका कहते हैं उम्मीदवार गाड़ियों में बैठकर इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। वोट लेने के बाद तो ये नजर ही नहीं आते। गंदगी, गैस, पानी, बिजली की शिकायत सुनने वाला कोई नहीं। नंगना औखा है, ना इत्थे बत्ती आउंदी है, ना पानी आउंदा, ना गैस आउंदी। पानी दा, गटरां दा, इधरों सड़कां दा टुटियां भज्जियां सारियां सड़कां ते उन्हां मजीद इलैक्शनां तो पहले हौसला दे रहे ने ते बन जाणगियां। पास आते हैं तो जो बैनर लगा के चले जाते हैं, वो किसी का मसला नहीं सुनते। 2018 में ये हलका NA-128 था जिसमें शेख रोहेल असगर कामयाब हुए थे। खबर है कि सियासी जमातों से इंतखाबी निशान वापस लेने के इख्तियार का मामला। लाहौर हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के इख्तियार के खिलाफ दरख्वास्त खारिज करने का
تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا یہ اختیار آئین سے متصادم نہیں۔ لاہور سے محمد اشفاق کی رپورٹ۔ سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کے اختیار کا معاملہ جسٹس شاہد بلال حسن نے 18 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ الیکشن ایکٹ کا سیکشن 215 الیکشن کمیشن کو سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کا اختیار دیتا ہے۔ سیکشن 215 آئین سے متصادم نہیں۔ عدالت عالیہ نے تحریری فیصلے میں قرار دیا کہ انٹر پارٹی انتخابات کے حوالے سے قانون موجود ہے، سیاسی جماعتوں کو آئین اور قانون کی پابندی کرنی چاہیے۔ الیکشن کمیشن کے اختیارات کے خلاف درخواست قابل سماعت نہیں۔ درخواست گزار میاں شبیر اسماعیل نے لاہور ہائی کورٹ سے استدعا کی تھی کہ سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشان واپس لینے کا الیکشن کمیشن کا اختیار آئین سے متصادم ہے، اسے کالعدم قرار دیا جائے، تاہم عدالت نے درخواست منظور نہیں کی۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے زمان پارک پولیس آپریشن کے دوران پولیس پر تشدد کے 2 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کی عبوری ضمانت خارج کرنے کے حوالے سے سماعت 6 فروری تک ملتوی کر دی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کی۔ آن لائن سسٹم میں خرابی کے باعث بانی پی ٹی آئی کی 2 مقدمات میں حاضری مکمل نہ ہو سکی۔ وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے دلائل دیے کہ بانی پی ٹی آئی باقاعدگی سے عدالتوں میں پیش ہوتے رہے ہیں۔ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کو توشہ خانہ میں گرفتاری کے بعد ضمانتیں عدم پیروی کی بنیاد پر خارج ہوئیں۔ بانی پی ٹی آئی اڈیالہ جیل سے کارروائی میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو یہ درخواستیں الیکشن کے بعد دیکھی جائیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت درخواست ضمانتوں پر سماعت 6 فروری تک ملتوی کر دی۔ پولیس خدمت مراکز اور ڈرائیونگ لائسنس سینٹرز شہریوں کی سہولت کے لیے 24 گھنٹے کھول دیے گئے ہیں۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق امیانہ کہتے ہیں کہ جنوری میں صوبے بھر میں 11,50,000 سے زائد شہریوں کو ڈرائیونگ لائسنس جاری کیے گئے۔ شہر لاہور کے ہسپتالوں میں پولیس خدمت کاؤنٹرز پر شہریوں کو خدمات کی فراہمی مسلسل جاری ہے۔ پولیس خدمت کاؤنٹر سے جنوری میں 1,275 میڈیکو لیگل سرٹیفکیٹس جاری کیے گئے۔ 500 پولیس افسران اور ان کے اہل خانہ کو پولیس خدمت کاؤنٹر سے سہولیات فراہم کی گئیں۔ لاہور سمیت صوبہ بھر میں ڈرائیونگ لائسنس کی فراہمی کا عمل بھی تیزی سے جاری۔ جنوری میں 11,50,000 سے زائد شہریوں کو ڈرائیونگ لائسنس جاری کیے گئے۔ 9,90,000 سے زائد شہریوں نے لرننگ ڈرائیونگ لائسنس بنوائے۔ 1,00,000 سے زائد شہریوں نے فریش، 95,000 سے زائد نے ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید کروائی۔ 5,000 سے زائد شہریوں کو انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس جاری کیے گئے۔ 2,000 سے زائد شہریوں نے انڈومنٹ کیٹیگری میں اپنے لائسنس کو اپ گریڈ کیا۔ 1,400 سے زائد شہریوں نے اپنے گم شدہ لائسنس کو دوبارہ حاصل کیا۔ 5,00,000 سے زائد شہریوں نے بذریعہ آن لائن لائسنس کی سہولت سے فائدہ اٹھایا۔ ترجمان ٹریفک پولیس پنجاب کے مطابق ٹریفک پولیس کے دفاتر اور خدمت مراکز سے بھی شہری اپنا لائسنس حاصل کر رہے ہیں۔ دوسری جانب رواں سال کے پہلے ماہ ہی 5,00,000 سے زائد شہری قانون شکن نکلے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں میں موٹر سائیکل سوار آج بھی سب سے آگے۔ جنوری میں 28,000 بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کو چالان ٹکٹ جاری کیے گئے۔ کم عمر ڈرائیونگ پر 843 گاڑیاں، موٹر سائیکل اور رکشے بند کروائے گئے۔ اپلائیڈ فور اور بغیر نمبر پلیٹس 28,000 وائلیٹرز پکڑے گئے۔ دوران ڈرائیونگ موبائل فون کے استعمال پر 6,000، خطرناک انداز میں ڈرائیونگ پر 10,000 وہیکلز کے خلاف کارروائی کی گئی۔ سی ٹی او لاہور عمارہ اطہر کا کہنا ہے کہ بغیر ہیلمٹ، ون وے، رانگ پارکنگ، دھواں چھوڑنے اور بغیر لائسنس ڈرائیونگ پر 2,000 روپے جرمانہ ہوگا۔ چالان کا مقصد ریونیو اکٹھا کرنا نہیں بلکہ شہریوں کی اصلاح مقصود ہے۔